गुड न्यूज़ आप लोगों के लिए गुड न्यूज़। न्यू प्राइम मिनिस्टर ने आते ही बहुत ही प्यारी सी बात और बड़ी अच्छी खुशखबरी सुना दी है। तो आज मैं शेयर करूंगी वो कौन सी खुशखबरी है जो हमारे यूके के प्राइम मिनिस्टर ने हमें शेयर की है, वो बात आपको बताऊंगी। तो मेरे साथ एंड तक बने रहें और शुरू करते हैं हम आज का व्लॉग यूके विद बेनज़ीर के साथ। जल्दी से सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर का बटन दबा दो। तो जनाब, ये न्यू प्राइम मिनिस्टर हमारे यूके में सेलेक्ट हो चुके हैं और इन्होंने आते साथ ही चंद खुशखबरियां हमें सुनाई हैं। तो मैंने सोचा अपने व्यूवर्स को ज़रूर बताऊं। पहली खुशखबरी तो ये है कि अब जो बंदा जॉब करेगा उनके जो टाइमिंग जो कंफर्म नहीं था, कि बेचारों को कभी 5 घंटे काम करने का मौका मिलता था, कभी कभी उनको 4 घंटे का, कभी 8 घंटे का, तो उनकी टाइमिंग फिक्स नहीं थी। जो बंदा फैक्ट्री में काम कर रहा है या फिर आप वेयर हाउस में काम कर रहा है, तो उनकी टाइमिंग फिक्स नहीं थी। कभी उनको 4 घंटे मिलते थे, कभी 5, कभी 8। तो अब इनकी टाइमिंग फिक्स हो जाएगी। मतलब है कि अगर किसी ने 8 घंटा करना है तो फिक्स टाइमिंग होगी 8 घंटे की, और उनको 8 घंटे के लिहाज से ही तनख्वाह दी जाएगी। मतलब आप टाइमिंग आपकी फिक्स हो जाएगी। तो ये बहुत सारे लोगों के लिए जो बेचारे वेयर हाउस में काम करते हैं उनके लिए बहुत अच्छी खबर है कि उनको वो इतने घंटे का इतना मनी मिलेगा, तो उनके लिए आसानी है। नंबर 2, इसके अलावा है, आप अगर औरतें अगर मैटरनिटी का, कि अगर वो प्रेग्नेंट हुई और प्रेग्नेंट होने के बाद उनको जब डिलीवरी का टाइम आता है तो उनको छुट्टी लेनी पड़ती है, क्योंकि क्या कहते हैं मैटरनिटी लीव होती है यहाँ पे, तो वो उनको लेनी पड़ती है। तो उनकी मैटरनिटी लीव शुरू होती है 4 से 5 दिन के बाद उनको तनख्वाह मिलना शुरू होता है। मतलब ये है कि छुट्टी का तनख्वाह उनको घर बैठे मिलता है लीव की सूरत में। मगर अब इस गवर्नमेंट ने कह दिया है कि जिस दिन से वो मैटरनिटी लीव में जाएंगी उसी दिन से उनकी पेमेंट स्टार्ट हो जाएगी। मतलब जो पेमेंट आपको 4 दिन के बाद मिलता था, मतलब कि 4 दिन की तनख्वाह आपकी कट जाती थी, मगर अब वो 4 दिन का तनख्वाह नहीं कटेगा, आपको उसी दिन से पेमेंट हो जाएगी जिस दिन से आपने मैटरनिटी लीव ली है। तो है ना ये कितनी अच्छी खबर उन औरतों के लिए जो प्रेगनेंसी डिलीवरी की लीव लेती हैं। नंबर है तीसरा, ये है कि यहाँ पे मुस्लिम हो या सिख हो या फिर आपके गे कम्युनिटी हो या फिर आपकी लेस्बियन कम्युनिटी हो, कोई भी किसी को ट्रोल नहीं करेगा या बुलिंग नहीं करेगा। अगर किसी ने किसी को बुलिंग किया, ट्रोल किया, उनको हर्ट किया, तो फिर ये बात आपको मुसीबत में, ट्रबल में डाल सकती है, आपको हेवी फाइन पड़ सकता है। और जिस बंदे ने ट्रोलिंग की है वो हेवी फाइन उस बंदे को देगा जिसके बारे में आपने ट्रोल किया है या उनको जो है ना ताना कसा है, जिसको जिस तरह कहते हैं। ये भी लॉ पास हो चुका है कि आप किसी भी हिजाब वाले को या मुस्लिम को, निकाब वाले को या फिर सिख बरादरी को या किसी गे या लेस्बियन को भी आप उनके ख़िलाफ़ ट्रोल नहीं करोगे। तो ये भी बहुत ही अच्छी बात है। इसके अलावा जो लोग बाहर से आते हैं, मतलब ये है कि बहुत सारी कंपनी धोखा देती है, मतलब कि पैसे आपसे पूरा ले लेती है और यहाँ पे 1-2 महीने के बाद आपको फारिग कर देती है, नौकरी से निकाल देती है। मगर अब ये लॉ हो रहा है कि जो बंदा जॉब करेगा दूसरे कंट्री से आके, ठीक है, जो कंपनी उसको बुला रही है, तो वो भरपूर रजिस्टर होगी गवर्नमेंट के साथ, कि ये ना हो कि वो बंदा बेचारा पाकिस्तान से हो या इंडिया से हो, अपना घर बार जेवर सब बेच के यहाँ आ जाए और ये कंपनी आपको धोखा दे दे, 1 महीना भी ना रखे और आपको निकाल बाहर करे। मगर अब इस पे बहुत सख्त कार्रवाई भी होगी और वो कंपनी जो आपको बुला रही है वो गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड रहेगी। ये भी बहुत अच्छी बात है, ताकि आप लोग फ्रॉड से बच सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो बेचारे मेहनत से अपना घर बार सब बेच के आते हैं उनको धोखा या स्कैम का सामना ना करना पड़े। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत ही अच्छी जो हमें खुशखबरी सुनने को मिली है। मेरी आई होप सो कि ये खुशखबरी हमें मिले और अच्छा से अच्छा हम यूके में आके अपनी फैमिली के साथ पैसे भी कमाएं और
اچھے سے ہم اس کو کیا کہتے ہیں UK میں رہیں۔ اور ایک خوشخبری یہ ہے جو لیڈی بچے مطلب ڈلیور ہو جاتا ہے، اور بہت ساری کمپنی ایسی ہوتی ہے جو بچہ پیدا ہونے کے بعد یا عورت جو ہے آ نہیں پا رہی ہے یا چھٹیاں میں ہے تو ان کو نکال باہر کر دیتے ہیں، اور کوئی ریزن نہیں ہوتا ہے۔ پریگننسی میں بچہ پیدا ہو گیا، اگر اس نے لیو لیا تو اس کو نکال دیتے تھے کہ بھائی ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے، مگر اب یہ سب کچھ نہیں چلے گا۔ اگر بچہ اگر کسی لیڈی کا ڈلیور ہو گیا ہے تو کمپنی اس کو ہرگز نہیں نکال سکے گی، یہ کہہ کے نہیں نکال سکے گی کہ بھائی ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ ابھی بچہ پیدا کیا ہے آپ نے، اور ابھی آپ کو لیو چاہیے۔ یہ جو حرکتیں جو تھی نا وہ بھی اب گورنمنٹ ختم کر رہی ہے۔ آپ اس لیڈی کو نہیں نکال سکتے ہو اس بیس پہ کہ اس نے ابھی بچہ پیدا کیا ہے یا وہ ابھی لیو میں جا رہی ہے، یہ آپ نہیں کر سکتے ہو۔ اور دوسری خوشخبری یہ ہے کہ یہاں پہ جو سنگل پیرنٹس ہے تو سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ لیڈی جو ہے وہ جاب نہیں کر سکتی ہے کیونکہ سم ٹائم اس کے ساتھ بچہ ہوتا ہے، اور وہ ٹائم اس کو وہ جاب نہیں کر سکتی، اور جس ٹائم میں وہ فارغ ہوتی ہے اس ٹائم میں اس کو جاب نہیں ملتی۔ تو اس کے لیے گورنمنٹ نے یہ کہا ہے کہ جو سنگل پیرنٹس ہے جن کو گورنمنٹ بینیفٹس تو دے رہی ہے، مگر گورنمنٹ نے کہا ہے کہ ان کے لیے جو فارغ ٹائم ہے، جو کہتے ہیں نا جس میں اس نے اپنا ٹائم جس میں وہ فارغ ہے، فری ہے، اس ٹائم میں وہ آ کے جاب کر کے اپنے آورز کمپلیٹ کر سکتی ہے۔ اس کے لیے یہ نہیں ہے کہ اس کے لیے بانڈنگ نہیں ہے کہ صبح کے اتنے بجے ہی آنا ہے اور اتنے بجے ہی جانا ہے۔ تو یہ بھی گورنمنٹ نے بہت اچھا کیا ہے ان سنگل پیرنٹس کے لیے جن کے ساتھ بچہ ہے اور وہ جاب نہیں کر پا رہی ہیں اسی ریزن سے۔ تو دیکھیں جی، یہ ساری خوشخبری میں نے آپ کو دی ہیں جو ہوپ فلی بہت جلدی اس پہ عمل درآمد ہونا شروع ہو جائے گا، اور پھر اللہ کرے کہ یہ سب خوشخبری ایسے ہی چلتی رہے اور ہم جو ہے نا سکون کی زندگی یہاں پہ گزاریں۔ تو آج کا ویلاگ آپ کو کیسا لگا ضرور بتائیے گا۔ بہت ساری ویڈیو میں نے ڈالی ہے اپنی UK کے بارے میں، آپ جا کے دیکھیں اور لائک شیئر سبسکرائب کریں۔ آپ کے لیے بے نظیر ایسے ہی بہت ساری ٹاپک پہ اور خوشخبریوں پہ، اور کچھ بیڈ نیوز بھی ہوگا وہ بھی لے کے آنا پڑے گا۔ حقیقت کی جو باتیں ہوں گی وہ میں لے کے آؤں گی۔ تو چلے جناب، آپ لوگ مجھے زیادہ دیجیے۔ اور میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی بیٹیوں کی شادی جب آپ باہر ملک پہ کرتے ہو تو آپ کو کیا کیا باتوں کا خیال رکھنا چاہیے، یہ ویڈیو بھی آپ دیکھیں ضرور، اور اس کے علاوہ آئی بٹن میں لنک ڈال دوں گی۔ مگر آپ سے میں کہوں گی کہ بہت سارے لوگوں کی ریکویسٹ تھی کہ اس پہ ایک اور ویڈیو بنائی جائے، تو بہت جلدی بناؤں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔